टैक्स गुजारों की जानिब से सेल्स टैक्स गोशवारों में जाहिर करदा रिकॉर्ड में हेरफेर करके कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाए जाने का इंकशाफ हुआ। मजीद तफसीलात जानते हैं उमैर अजम से। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में सेल्स टैक्स के जो रजिस्टर्ड टैक्स दहिंदगान हैं उनकी जानिब से स्टॉक में हेर फेर करके टैक्स चोरी किए जाने का मामला सामने आया है। सेल्स टैक्स गोशवारा जो कि हर महीने की बुनियाद पे जमा करवाना होता है, तो टैक्स गुजारों की जानिब से जो ज़ाहरी स्टॉक है उसकी वैल्यू को मंथली में ज़ाहिर किया जाता है और फिर उसका जो स्टॉक है, हाजिर सर्विस स्टॉक है, उसकी वैल्यू मंथली में ज़ाहिर की जाती है। और माहाना जो सेल्स टैक्स गोशवारा है जिसमें तमाम तफसीलात फराहम करना होती है कि किसी भी कारोबारी शख्स की जानिब से कितने की जो अशिया है उसकी जानिब से फ़रोख्त की गई हैं, उसके पास कितना स्टॉक मौजूद है और उस पर कितना जो GST जनरल सेल्स टैक्स है वो उसकी जानिब से अदा किया जा रहा है। ताहम टैक्स गुजारों की जानिब से मंथली में अपना जो स्टॉक था उसको ज़ाहिर किया जाता था और फिर सेल्स टैक्स गोशवारे में सिफर वैल्यू ज़ाहिर करके टैक्स से बचा जा रहा था। ताहम FBR का जो ऑनलाइन सिस्टम मॉनिटरिंग सिस्टम है उसके ज़रिए ये सेल्स टैक्स में चोरी पकड़ी गई है। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। लाहौर हाईकोर्ट से खबर ये है कि लाहौर हाईकोर्ट का सुई गैस के GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के हवाले से तहरीरी हुक्मनामा अदालत ने सुई गैस के मई 2015 से कबल की GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के अहकाम जारी कर दिए। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा और जस्टिस शाहिद करीम ने दरखास्त पर हुक्म इब्तदाई बारी अबूरी हुक्म जारी किए। आपको अदालती समाअत के हवाले से बता रहे हैं। लाहौर हाईकोर्ट का सुई गैस के GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के हवाले से तहरीरी हुक्मनामा सामने आया। अदालत ने सुई गैस के मई 2015 से कबल की GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के अहकाम जारी कर दिए। जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा और जस्टिस शाहिद करीम ने दरखास्त पर हुक्म इब्तदाई बारी अबूरी हुक्म जारी किए। अदालत ने वफाकी हुकूमत और हाई पावर कमेटी से 1 अक्टूबर को जवाब तलब कर लिया। दरखास्त गुजारों की जानिब से मोहम्मद मोहसिन मलिक एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए। मोहसिन विर्क एडवोकेट ने कहा फ्री गैस की GIDC वाजिबात की वसूली गैर कानूनी तरीके से जारी है। लाहौर हाईकोर्ट का सुई गैस के GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के हवाले से तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया। अदालत ने सुई गैस के मई से 2015 से कबल के GIDC वाजिबात की वसूली रोकने के अहकाम जारी किए। इसी पर बात करेंगे, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर मलिक अशरफ हमारे साथ मौजूद हैं। जी मलिक अशरफ, अदालती समाअत के हवाले कहिए। जी, लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस शम्स महमूद मिर्जा और जस्टिस शाहिद करीम की अदालतों में सुई गैस के साबका GIDC वाजिबात के हवाले से केस की समाअत हुई है और दरखास्त गुजारों की जानिब से मोहम्मद मोहसिन विर्क एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट पेश हुए हैं और उन्होंने वफाकी हुकूमत और श्री नाज़रन गैस पाइपलाइन को भीख बढ़ाते हुए मौका इख्तियार किया है कि इस वक्त जो श्री नाज़रन गैस के साबका वाजिबात मई 2015 से कबल के GIDC वाजिबात वसूल किए जा रहे हैं वो गैर कानूनी है। इस हवाले से उनका मज़ीद ये भी कहना था कि इस हवाले से लाहौर हाईकोर्ट ने हुक्म भी जारी किया था, लेकिन श्री नाज़रन गैस पाइपलाइन की हाई पावर कमेटी जो है उसने अभी तक इस पर अमल दरामद नहीं किया। मजीद मोहसिन विर्क एडवोकेट का मजीद ये भी कहना था कि ये वसूली जो है वो श्री गैस पाइपलाइन के जो रूल्स हैं उसके सेक्शन 8 की खिलाफ वर्जी है। मजीद उन्होंने अदालत को आगाह किया कि इस हवाले से जो कानूनी तकाज़े वो पूरे नहीं किए गए और अदालत से उन्होंने इस्तदा की कि मई 2015 से कबल के जो GIDC के वाजिबात हैं वो उसके एग्जाम को कलज़म करार दिया जाए और ये भी इस्तदा की कि जब तक इस केस का हतमी फैसला नहीं होता उस वक्त तक मई 2015 से कबल के GIDC वाजिबात की जो वसूली है उसे रोक दिया जाए। अदालत ने मोहसिन विर्क एडवोकेट के दलाल सुनने के बाद हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया है और वफाकी हुकूमत और हाई पावर कमेटी को सुई नाज़रन गैस को उसको नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब किया है, जबकि सुई नाज़रन गैस पाइपलाइन के वकील ने जवाब देने के लिए मोहलत की सदा की थी। जी ठीक है मलिक अशरफ, आपने अपडेट किया, शुक्रिया। जंग से हम खबर यह है कि जंग के बाद टेस्टिंग लेबॉरेटरी ने पेट के कीड़े मारने वाली दवाई जेंटल को गैर मयारी करार दे दिया। कंपनी ने मिकदार के हिसाब से जानवरों के लिए इस्तेमाल होने वाली दवाई बच्चों के इस्तेमाल के लिए जारी कर दी गई। जंग के बच्चे बड़े नुकसान से बच के ड्रग टेस्टिंग लेबॉरेटरी ने पेट के कीड़े मारने वाली दवाई जेंटल को गैर मयारी करार दे दिया। मुबश्शिर हसन नकवी हमारे साथ मौजूद हैं। मुबश्शिर, ड्रग टेस्टिंग लेबॉरेटरी की जानिब से यहाँ मैं समझता हूँ कि कार्रवाई की गई है ताकि बच्चे बच सके हैं।
زینٹل سیرپ جو ہے وہ محکمہ صحت نے تقریباً 18 لاکھ روپے کا خریدا. یہ زینٹل سیرپ جو ہے وہ بچوں کے لیے ہوتا ہے. بچوں کے پیٹ میں کیڑے ہیں, ان کیڑوں کو مارنے کے لیے اسی سیرپ کا استعمال ہوتا ہے. لیکن جو ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی رپورٹ سامنے آئی ہے, اس ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی رپورٹ میں اس دوائی کو سب اسٹینڈرڈ قرار دیا گیا ہے, اس کو غیر معیاری قرار دیا گیا. یہ دوائی کسی بھی طور پر بچوں کے لیے فائدہ مند نہیں ہے. اس رپورٹ میں اس بات کا بھی انکشاف ہوا ہے کہ یہ جو دوائی فراہم کی گئی ہے یہ بیسیکلی جانوروں کے استعمال کے لیے تھی, جو غلطی سے بچوں کے استعمال کے لیے محکمہ صحت جھنگ کو بھجوائی گئی. تقریباً 23,000 سے زائد یونٹ تھے جو جھنگ محکمہ صحت کو بھجوائے گئے. تاہم محکمہ صحت کی جو ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری کی رپورٹ بر وقت آئی ہے, اس بر وقت رپورٹ آنے کے بعد یہ تمام تر بچے جو ہے وہ بڑے نقصان سے بچ گئے ہیں. اگر ان بچوں کو یہ سسپینشن سیرپ دیا جاتا تو اس سے ان کو بلا شبہ سائڈ افیکٹس ہونے تھے, ان کو نقصان ہونا تھا. تاہم محکمہ صحت جھنگ کے CEO ڈاکٹر محبوب قریشی کا یہ کہنا ہے کہ اس کمپنی کے حوالے سے اس کو چٹھی بھی لکھ کر بھجوا دی گئی ہے اور تمام تر جو ادویات ہیں ان کو قبضے میں لے لیا گیا, اور اس حوالے سے مزید جو ہے وہ تحقیقات کے لیے حکومت پنجاب کو بھی چٹھی لکھی گئی ہے. جی مبشر نقویس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ جنگ کے بچے بڑے نقصان سے بچ گئے. ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری نے پیٹ کے کیڑے مارنے والی دوائی زینٹل کو غیر معیاری قرار دے دیا گیا. کمپنی نے مقدار کے حساب سے جانوروں کے لیے استعمال ہونے والی دوائی بچوں کے استعمال کے لیے جاری کر دی. یعنی اگر مقدار کی بات کی جائے تو معاملہ یہ ہے کہ مقدار کے حساب سے یہ جو دوائی کمپنی نے تجویز کی یا کمپنی نے جاری کی وہ بچوں کے لیے نہیں تھی, وہ بلکہ جانوروں کے لیے تھی. لیکن جو جاری کی گئی وہ بچوں کے لیے, اس بچوں کے استعمال کے لیے جاری کی گئی. ڈرگ ٹیسٹنگ لیبارٹری نے پیٹ کے کیڑے مارنے والی دوائی زینٹل کو غیر معیاری قرار دے دیا. کمپنی نے مقدار کے حساب سے جانوروں کے لیے استعمال ہونے والی دوائی بچوں کے استعمال کے لیے جاری کر دی. حکومت کی طرف سے 15 سپتمبر سے تعلیمی ادارے کھول دیے گئے, لیکن تعلیمی بورڈ کی طرف سے میٹرک کے رزلٹ کا اعلان تاحال نہ ہو سکا. جہانگیر اشرف اپڈیٹ کریں گے. حکومت کی طرف سے 15 ستمبر سے تعلیمی اداروں کو مرحلہ وار کھولنے کا اعلان کیا گیا تھا, اور اس حوالے سے میٹرک سے اوپر تمام کلاسز جو ہیں ان کو جو کالجز ہیں, یونیورسٹیز ہیں, اسکولز ہیں, ان کو الاؤ کیا گیا تھا کہ وہ کلاسز بلا لیں. اس کے ساتھ ہی تعلیمی بورڈ کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا تھا کہ میٹرک کے نتائج کا اعلان 14 ستمبر کو کیا جائے گا. تو اس حوالے سے جو کالجز ہیں وہ خاصے پر امید تھے کیونکہ میٹرک کے رزلٹ کے بعد ہی فرسٹ ایئر کا داخلہ جو ہے وہ شروع ہو سکے گا. لیکن اس حوالے سے 14 ستمبر کا دن بھی گزر گیا اور اس کے بعد 18 ستمبر کی ایک تاریخ سامنے آئی, اور آج 18 ستمبر کو بھی تعلیمی بورڈ کی طرف سے میٹرک کے رزلٹ کا جو اعلان ہے وہ نہیں کیا جا سکا, جس کے باعث کالجز میں اس وقت صرف سیکنڈ ایئر کے طلباء و طالبات موجود ہیں. تو اس حوالے سے کالج انتظامیہ کیا کہتے ہیں, کس طرح مینیج کر رہے ہیں اپنے بچوں کو, اور جب فرسٹ ایئر کا ایڈمیشن ہو جائے گا پھر کس طرح سے مینیج کریں گے, کیونکہ ابھی انٹرمیڈیٹ کے جو ایڈمیشن ہیں وہ نہیں ہو پائے کیونکہ میٹرک کا رزلٹ ہی نہیں آیا. ابھی تک تو مینیج ہو رہا ہے, جب رزلٹ آئے گا ایک تو اس کا انتظار کر رہے ہیں کالجز, اس کے بعد کس طرح سے مینیج کریں گے جب تعداد ڈبل ہو جائے گی. جی بہت شکریہ. گورنمنٹ نے جو ہے یہ اعلان کیا ہے کہ 15 ستمبر سے جو کالجز کھول دیے جائیں, تو تمام کالجز جو ہے وہ کھل چکے ہیں. اس وقت تمام SOPs پر عمل کیا جا رہا ہے. بچوں کے لیے ماسک جو ہے وہ لازمی ہے, اور انہیں پابند کیا گیا ہے کہ وہ گھر سے اپنی واٹر بوٹل لے کر آئیں. جب بچے کالج میں آتے ہیں تو سب سے پہلے ان کا فیور گن سے ٹیمپریچر چیک کیا جاتا ہے, پھر ان کے ہاتھوں کو سینیٹائز کیا جاتا ہے, اور انہیں پابند بنایا جاتا ہے کہ وہ سوشل ڈسٹینس جو ہے وہ رکھیں. جو بات آپ نے کی کہ بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فیصل آباد کے نواحی علاقوں میں اسکول سربراہان کو کورونا سے بچاؤ کے SOPs نظر انداز کرنے لگے. گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول چک 271 کے اسکول میں بچوں سے اسکول میں صفائی کروانے کی فوٹیج منظر عام پر آ گئی. SOPs میں سوشل ڈسٹینس اور ماسک لازم قرار دیا گیا, لیکن اسکول کی فوٹیج میں طالبات نے فاصلہ برقرار رکھا, نہ ہی چہرے پر ماسک پہنے.